यूके ने तो वो बम फोड़ा है पाकिस्तानियों के सरों पे जो कि आज से पहले ना कभी देखा गया ना कभी सुना गया। और वो लोग जो कि डे ड्रीमिंग कर रहे हैं, स्टिल कर रहे हैं कि भी हमने यहाँ पे यूके में जाना है और जाके यहाँ पे सेटल डाउन हो जाना है। तो उनको अब इस खाम ख्याली में अपना वक्त ज़ाया करने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो काम जो कि कोई गोरा या गोरी अपने इस ओहदे पे रहते हुए नहीं कर सकते थे, वो काम एक पाकिस्तानी मुसलमान शबाना महमूद ने कर दिखाया है। ये अनाउंसमेंट अब सही है या गलत, इसका फ़ैसला तो आप लोग कमेंट्स में आके ख़ुद से बताएंगे। लेकिन अब हुआ क्या है वो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। यूके की हुकूमत की तरफ से नई इमिग्रेशन पॉलिसी का या उनका मज़ीद लाहिया अमल क्या होगा उसका ऐलान आज किया गया है। और ये जो इसमें चेंजेस की गई हैं ना, ये सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए नहीं है बल्कि ये यहाँ पे आने वाले तमाम उन इमिग्रेंट्स के लिए हैं जो कि इलीगल तरीके से यहाँ पे आ जाते थे। इलीगल तरीके से मतलब ये कि भी यहाँ पे आके वो जब उनके पास कोई रास्ता नहीं ना बचता था, तो वो क्या कि भी यहाँ पे असाइलम की एप्लीकेशन ड्रॉप कर देते थे। और असाइलम का ये मतलब है कि यहाँ पे आप लोग ये साबित करते हैं कि भी हमारे होम कंट्री में जो है ना वो हमारी जान को ख़तरा है, और अगर हम लोग वहाँ पे गए तो हमारा बड़ा ही बुरा हो जाएगा। तो इस वजह से हमें यहाँ पे ना सियासी पनाह दी जाए। उसके बाद ये जो अब कानून मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ ना, ये सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए नहीं है बल्कि ये तमाम उन असाइलम सीकर्स के लिए है जो कि यहाँ पे यूके में आने के बाद यहाँ पे सियासी पनाह के लिए अपनी एप्लीकेशन ड्रॉप कर देते थे। और पाकिस्तानियों के लिए इसलिए है कि भी यहाँ पे जितनी भी असाइलम की एप्लीकेशन पिछले 4 साल में ड्रॉप हुई है ना, उसमें नंबर 1 टॉप पे जो मुल्क है ना वो हमारे पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तानियों ने यहाँ पे आके इतनी ज़्यादा असाइलम की एप्लीकेशंस ड्रॉप की हैं और इतनी फेक इन्होंने ग्राउंड रियलिटीज़ बनाई हैं कि जिनका ना कोई सर था और ना कोई पाँव। मोस्टली लोगों ने जो था वो यहाँ पे मज़हब कार्ड ही इस्तेमाल किया, और इसके बारे में 2-4 वीडियोस मैंने बनाई भी थी कि ये मज़हब कार्ड किस तरह से इस्तेमाल करते हैं कि भी यहाँ पे कोई लड़का या लड़के लड़की का ऐसा चक्कर चला देते हैं या उनकी आगे औलाद ऐसी बना देते हैं कि वो मतलब मज़हब के तौर पे ये बताया जाता है कि अगर हम लोग पाकिस्तान गए ना तो वहाँ पे हमारे सर्वाइवल के कोई चांसेस ही नहीं होंगे। या ये लोग जो थे वो कादियानियत एक्सेप्ट कर लेते थे और अपना मज़हब चेंज करके बताते थे कि भी वहाँ पे पाकिस्तानियों में कादियानियों के रहने के लिए कोई जगह नहीं है, जिसकी वजह से क्या कि इन लोगों को यहाँ पे सियासी पनाह मिल जाती थी। अब जी हुआ क्या हुआ, ये है कि भी अब आज ना ये शबाना महमूद ने ऐलान कर दिया है कि जो असाइलम की एप्लीकेशंस ड्रॉप करने वाले लोग होंगे ना, उनको यहाँ का आईएलआर यानी कि इंडेफिनिट लीव टू रिमेन जो है ना वो पहले 5 साल में मिल जाती थी। फिर उसकी मियाद मुद्दत बढ़ा के उसको 10 साल किया गया, फिर उसको रिवर्स किया गया, अगेन उसको 5 ईयर्स कर दिया गया। अब जो है ना वो ये असाइलम की एप्लीकेशन जो लोग भी ड्रॉप करेंगे ना, उनको आईएलआर 20 साल के बाद मिलेगा। एक सच अ ह्यूज टाइम पीरियड है कि आपको यहाँ पे 2 दहाइयाँ गुजारने के बाद आईएलआर मिलेगा, और उसके बाद भी कोई 2-4 साल जो है ना वो आप उसके बाद अपना ये पासपोर्ट के लिए ना एप्लीकेशन ड्रॉप कर सकते हैं। बहुत लंबा ज़िंदगी का टाइम पीरियड यहाँ पे गुजारने के बाद तब ये पॉसिबल होगा कि कोई बंदा अगर यहाँ पे आके असाइलम के लिए अप्लाई करता है तो उसको यहाँ की नेशनैलिटी जो है वो कोई 20 या 25 साल के बाद मिलेगी। और ये भी टाइम पीरियड यहाँ पे गुजारना कोई अब आसान काम नहीं होगा। यूके की गवर्नमेंट हर 2 या 2.5 साल के बाद उस बंदे के होम कंट्री के साथ कांटेक्ट करेगी और वहाँ की ग्राउंड रियलिटीज़ को जानने की कोशिश करेंगे कि वहाँ के हालात क्या हैं। वहाँ पे अगर कोई जंगी सूरत हाल है जैसे कि अफ़गानिस्तान वगैरह में है, वो ठीक हो गए हैं या कि नहीं हुए। तालिबान की क्या सूरत हाल है। पाकिस्तान में ये जो लोग आके मजहबी कार्ड इस्तेमाल करते हैं, वहाँ के अब हालात किस तरह के हैं। अगर इन लोगों को वहाँ पे वापस भेज दिया जाता है तो क्या इनकी जान को कोई ख़तरा होगा या कि नहीं होगा। इनडायरेक्टली अगर हम शॉर्टली बात करें ना, तो अब यूके की हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि यहाँ पे नो मोर असाइलम एप्लीकेशंस अब ड्रॉप नहीं होंगी। किसी को भी अब यहाँ पे असाइलम की बेस के ऊपर रहने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। 2-2.5 साल तो ये लोग अकोमोडेट कर लेंगे, उसके बाद वहाँ पे फिर से जांच पड़ताल करेंगे, फिर आपको नेक्स्ट अगर लकीली मिल जाता है मज़ीद 2 साल का यहाँ पे स्टे का परमिट, तो फिर आप यहाँ पे स्टे कर सकते हैं। अदरवाइज़ क्या कि आपको फ़ौरी तौर पे डिपोर्ट कर दिया जाएगा और 20 साल तक ये काम किया जाएगा। अगर आप मतलब 20 साल इतना लंबा टाइम पीरियड, आप लोग खुद से सोचें कि ये कैसे पॉसिबल है कि वो लोग बार बार आपके होम कंट्री से कांटेक्ट कर रहे हैं
اور وہاں پہ آپ کے جانے کے لیے کوئی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اگر ہم لوگ شارٹلی بات کریں تو وہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے اب اسائلم کی اپلیکیشن ڈراپ کرنے والے لوگوں کو واپس بھیجنا ہی بھیجنا ہے، چاہے وہ کسی بھی کنٹری سے تعلق رکھتے ہوں۔ میکسیمم جو ہے یہ 2 یا 2.5 سال آپ کو یہاں پہ رکھیں گے اور اس کے بعد آپ کا بوریا بسترا بند کریں گے اور آپ کو آپ کے ہوم کنٹری کی طرف روانہ کر دیا جائے گا۔ اور پاکستانیوں کے لیے اس لیے مجھے زیادہ کنسرن ہے کہ یہاں پہ پچھلے 4 سالوں میں جو اسائلم کی اپلیکیشنز ڈراپ ہوئی تھیں، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا، ان میں نمبر 1 جو ٹاپ پہ کنٹری تھا نا، وہ ہمارا پاکستان تھا۔ تو اب آپ لوگ پاکستانیوں یہاں پہ آنے سے پہلے اس چیز کو اپنے ذہنوں میں رکھ لیں کہ اگر کوئی لیگل طریقہ ہے یہاں پہ آ کے سٹے کرنے کا تو تب یہاں پہ آئیں۔ اگر آپ کے پاس اتنی انویسٹمنٹ ہے، آپ لوگوں کے پاس یہاں پہ قانونی طریقہ ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ آ کے سٹے کر سکتے ہیں، تو تب آپ لوگ اپنے گھر سے قدم باہر نکالیں۔ ادروائز اگر آپ لوگ یہ ذہنوں میں سینیریو بنا لیے نا کہ ہم وہاں جا کے کوئی مذہب کارڈ استعمال کریں گے یا ہم لوگ کسی نہ کسی مطلب چیز کو بیس بنا کے وہاں پہ اسائلم لے لیں گے، تو اب یہ سنہرے خواب پورے نہیں ہوں گے۔ اور مزید سونے پہ سہاگا یہ ہوا ہے کہ جن لوگوں کی پہلے سے اسائلم کی اپلیکیشنز منظور ہو چکی ہیں اور وہ یہاں پہ اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں نا، اب ان کی بھی انویسٹیگیشن کی جائے گی، ان کے کیس جو ہیں وہ ری اوپن کیے جائیں گے اور اس چیز کا فیصلہ کیا جائے گا آیا کہ ان کی یہ جو اسائلم کی اپلیکیشن منظور ہوئی تھی ان کو اب اسے مزید کنٹینیو کریں گے، ان کو یہاں پہ رہنے کی اجازت دی جائے گی یا کہ نہیں دی جائے گی، یا کہ ان کا جو یہ اپلیکیشن منظور ہوئی تھی اس کو یہ لوگ ریفیوز کرنے کا پورا حق رکھتے ہیں۔ اور جی اب UK کی حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ یہاں پہ آنے والے لوگ جو کہ یہاں پہ آ کے سیاسی پناہ لیتے تھے یا غیر قانونی طریقے سے آتے تھے، ان کے لیے اب یہاں پہ کوئی مزید جگہ نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ یہ جو سیاسی پناہ لینے والے لوگ تھے نا، جتنا عرصہ ان کی اپلیکیشن انڈر ریویو رہتی تھی، وہ یہاں کی حکومت کے سر پہ پل رہے ہوتے تھے۔ یہاں کی حکومت ان کو اکوموڈیٹ بھی کرتی تھی، ان کو رہنے کے لیے جگہ بھی دیتی تھی، ان کو کھانے پینے کے لیے بھی دیتے تھے، اور وہ یہاں پہ آ کے ایک طرح سے آپ کہہ لیں ان کے مہمان ہی بنے ہوئے ہوتے تھے اور شاہانہ زندگی گزارتے تھے کہ بھی انسان کو نہ تو کرنے کے لیے کوئی کام کاج ہوگا، نہ اس نے کوئی جاب کرنی ہے، نہ اس نے کہیں باہر آنا جانا ہے، اس کی ساری ذمہ داریاں یہاں کی حکومت نے اٹھا لی ہیں، تو وہ تو آرام سکون سے بیٹھ کے اپنی اپلیکیشن کے آنسر آنے کا ویٹ کرتے تھے۔ تو اب یہ جو ان کو یہاں پہ فیسیلٹی پرووائڈ کی جاتی تھی نا، اب یہ بھی ختم کر دی گئی ہے، کیونکہ UK کی حکومت کا ملینز میں بجٹ ان اسائلم سیکرز کے اوپر سپینڈ ہو رہا تھا، تو اس لیے انہوں نے اب یہ راستہ ہی ختم کر دیا ہے، نہ ہوگا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ اب وہی حساب ہے کہ اتنا لمبا ٹائم پیریڈ کون بندہ اب انتظار کرے گا کہ یہاں کی نیشنلٹی لینے کے لیے وہ اپنی زندگی کے 20-25 سال یہاں پہ گزارے، اپنے گھر والوں سے نہ تو کوئی رابطہ ہو، نہ وہ اپنی ہوم کنٹری واپس جا سکے، اور اینڈ میں بھی کسی بھی وقت یہ تلوار اس کے سر پہ لٹک رہی ہے کہ اس کو اس کے ہوم کنٹری کی طرف ڈیپورٹ کر دیا جائے گا، جہاں پہ بھی ان کو یہ ایویڈنس ملا کہ ہاں جی وہاں کے حالات ٹھیک ہو گئے ہیں، تو آپ کو یہ بٹھائیں گے جہاز میں اور کہہ دیں گے گڈ بائے۔ تو اپنی زندگیوں کے فیصلے سوچ سمجھ کے کیجئے، دوسروں کی دیکھا دیکھی یا دکھاوے کی زندگی گزارنے کے لیے اپنی زندگی کو عذاب میں مبتلا نہ کیجئے۔ انسان کو زندگی صرف ایک ہی مرتبہ ملتی ہے اور اس زندگی کو اس نے کس طرح سے گزارنا ہے، اس کا فیصلہ اس کو عقل مندی کے ساتھ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں ڈھیر و ڈھیر آسانیاں پیدا فرمائے۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔